वालेकुम अजीज बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी हूँ। चलिए आज हम आपकी किताब से रुबाइयात के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। किसी मखसूस मौजू पर मुसलसल अशआर के मजमूए को नज़्म कहते हैं। इसकी मुख्तलिफ सूरतें होती हैं जो मिसरों या अशआर की तादाद के मुताबिक पहचानी जाती है। आप जानते हैं कि 4 मिसरों और एक ख़ास वज़न व बहर में अदा किए गए शायराना ख़याल को रुबाई कहते हैं। अक्सर इसके पहले, दूसरे और चौथे मिसरे हम काफिया होते हैं। कभी कभी चारों मिसरे भी हम काफिया इस्तेमाल किए जाते हैं। रुबाई में शायर जो कुछ कहना चाहता है उसका ख़याल पहले मिसरे से तरक्की करता जाता है और चौथे मिसरे में अपने उरूज पर पहुंचता है। ये मिसरा बहुत मुतासिर करने वाला होता है। शायर इसमें रुबाई के बहुत वसी ख्याल को एक नुक्ते पर मरकूज कर देता है, इसलिए ये मिसरा बहुत जोरदार होता है। आप ये भी कह सकते हैं कि 4 मिसरों पर मुश्तमिल जो रुबाई होती है उसका आखिरी मिसरा उस पूरी रुबाई का निचोड़ होता है और बड़े खूबसूरत और चौंकाने वाले अंदाज में शायर की बात को मुकम्मल करता है। याद रहे कि कता भी अक्सर 4 ही मिसरों का मजमुआ होता है, मगर इसके वज़न व बहर मखसूस नहीं होते और न अक्सर इनमें मतला होता है। ये पाबंदी रुबाई के लिए लाजमी है। कहा जाता है कि रुबाई कहना एक मुश्किल काम है, इसलिए फन के माहिर शोरा इसे एक चैलेंज की तरह लिखते हैं। तमाम बड़े और अहम शोरा के कलाम में रुबाइयाँ मिलती हैं। मीर सौदा, अनीस दबीर, गालिबो ज़ौक़, अकबर रवां, जोश फराग, अमजद यगाना सब ने रुबाइयाँ कही हैं। और आज हमारे सामने जो रुबाई है वो है मीर अनीस की। मीर अनीस वैसे तो मरसी के शायर माने जाते हैं, लेकिन नज्म की कोई ऐसी सिनत नहीं है जिसमें मीर अनीस ने तबाह आजमाई नहीं की है। तो चलिए जान पहचान के जरिए मीर अनीस के बारे में मजीद मालूमात हासिल करते हैं। मीर बबर अली अनीस 1802 में फैज़ाबाद में पैदा हुए। वो मीर खलीक के बेटे और मीर हसन के पोते थे। शायरी में अपने वालिद के शागिर्द थे। अनीस उर्दू के सबसे बड़े मरसिया निगार तस्लीम किए जाते हैं। उनका कलाम फसाहत का बेहतरीन नमूना है। उन्होंने शायरी के दीगर असनाफ में भी तबाह आजमाई की है। रुबाइयात मीर अनीस उनकी रुबाइयों का मजमुआ ज़बान व बयान पर उनकी गैर मामूली कुदरत का मजहर है। 1874 में लखनऊ में मीर अनीस का इंतकाल हुआ। चलिए मीर अनीस की रुबाई पढ़ने से पहले मैं आपके सामने एक रुबाई पेश करती हूँ और ये रुबाई मरहूम शायर राहत इंदौरी को मेरी तरफ से खिराज अकीदत है। मुलाहिज़ा फरमाएं। मेरी सांसों में समाया भी बहुत लगता है, मेरी सांसों में समाया भी बहुत लगता है, और वही शख्स पराया भी बहुत लगता है। उससे मिलने की तमन्ना भी बहुत है, लेकिन आने जाने में किराया भी बहुत लगता है। सदाबहार शायर राहत इंदौरी को मेरी तरफ से खिराज अकीदत। उनका जाना एक बहुत बड़ा नुकसान है उर्दू वालों के लिए, उनके चाहने वालों के लिए। चलिए ये आपके सामने मैंने एक मिसाल पेश की थी रुबाई की। राहत इंदौरी साहब की रुबाई मैंने आप लोगों के सामने पढ़ी। चलिए अब हम मीर अनीस की रुबाई को पढ़ते हैं और उसकी तशरीह करके उसे समझने की कोशिश करते हैं। आँख अब्र बहारी से लड़ी रहती है, आँख अब्र बहारी से लड़ी रहती है, अश्कों की रिदा मुंह पे पड़ी रहती है। दोनों आँखें हैं मेरी सावन भादो, दोनों आँखें हैं मेरी सावन भादो, यहाँ सारे बरस एक झड़ी रहती है। यहाँ पर शायर ने कई तरह से एक ही बात कहने की कोशिश की है और वो ये है कि उनका गम उनसे संभलता नहीं है। जब गम हद से ज़्यादा हो जाता है
تو وہ آنکھوں کے ذریعے ظاہر ہوتا ہے. ساری دنیا ہماری غم کو سمجھ سکتی ہے, دیکھ سکتی ہے. اسی بات کو شاعر نے یہاں پر الگ الگ طریقے سے کہنے کی کوشش کی ہے, کچھ مبالغہ آرائی سے بھی کام لیا ہے. چلیے دیکھتے ہیں. ابر بہاری سے لڑی رہتی ہے. جیسے شاعر کہہ رہے ہیں کہ بارش کے بادل جیسے برستے ہیں ویسے میری آنکھیں ہمیشہ لڑی رہتی ہیں, یعنی میری آنکھیں بارش کے بادلوں سے آنکھ لڑا رہی ہیں, ان سے مقابلہ کر رہی ہیں. یعنی وہ بادل زیادہ برس رہے ہیں یا میری آنکھیں زیادہ برس رہی ہیں, سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. اتنا غم ہے میرے اندر جو میری آنکھوں سے چھلک رہا ہے. ہو سکتا ہے کہ میری آنکھیں ان برستے ہوئے بادلوں کو بھی شرما دے. آگے فرماتے ہیں اشکوں کی ردا منہ پہ پڑی رہتی ہے. ردا کا مطلب ہوتا ہے چادر. اب یہاں پر شاعر یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اشکوں کی چادر, آنسوؤں کی چادر ہمیشہ میرے چہرے پر, میرے منہ پر پڑی رہتی ہے. یعنی میں جو رو رہا ہوں, لگاتار رو رہا ہوں, اس کی وجہ سے میرا چہرہ بھیگا ہوا ہے اور ایسا لگتا ہے جیسے آنکھوں پر میں نے اشکوں کی چادر میں نے اپنے منہ پر اوڑھ لی ہیں. دونوں آنکھیں ہیں میری ساون بھادو. ساون اور بھادو دو مہینے ہیں جو ایک کے بعد ایک آتے ہیں, اور بارش کے پہلے مہینوں کو ساون بھادو کہتے ہیں. تو شاعر نے اس کا بخوبی استعمال کیا ہے اور کہا ہے کہ ساون بھادو ہو گئی ہیں میری دونوں آنکھیں. یعنی بارش کے شروعاتی مہینے میں جیسے بارش بغیر رکے لگاتار ہوتی رہتی ہے, ویسے میری آنکھیں لگاتار روئے جا رہی ہیں. یہاں سارے برس, اور آگے اور بڑھ کے کہتے ہیں, ابھی 2 مہینوں کی بات کر رہے تھے, ابھی کہتے ہیں کہ سارے برس میری آنکھوں کا, میرے دل کا یہی حال رہتا ہے. یہاں پہ شاعر یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ غم سے میں پیچھا نہیں چھڑا پاتا ہوں. ایک غم سے دامن بچاتا ہوں تو دوسرا غم دروازے پر کھڑا ہوتا ہے, اور میری آنکھوں کو رونے کے سوا, اشک بہانے کے سوا میری آنکھوں کے پاس اور کوئی دوسرا کام نہیں ہوتا. دل پر زخم بر زخم لگے جاتے ہیں. میں ایک غم سے ابھرتا ہوں کہ دوسرا غم مجھے آ کر گھیر لیتا ہے. اسی لیے یہاں پہ شاعر کہہ رہے ہیں کہ میری آنکھیں ہمیشہ نم رہتی ہیں. مجھے غم ہے, میری جو تکلیف ہے روزگار کے غم ہے, غم جانا کا غم ہے. اور ایک اور بات غور کرنے والی یہ ہے کہ جب شاعر ہے نا, شاعر ہے وہ اپنی ہر فیلنگ کو, ہر جذبات کو بہت ہی بڑا چڑھا کر کہتا ہے. اور ہر شاعر کو آپ جب بھی ایسے اشعار پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ہر شاعر کو لگتا ہے کہ اس کے اوپر جو بیت رہی ہے وہ سب سے برا ہے, وہ کسی اور کے ساتھ میں نہیں ہو سکتا اور کسی اور کو اس کا اندازہ بھی نہیں ہو سکتا. مجھے میر تقی میر کا ایک شعر یاد آیا, جو اس شور سے میر روتا رہے گا تو ہم سایہ کاہے کو سوتا رہے گا. یعنی میر تقی میر یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اتنا تم غم میں, پریشانی میں اتنا زور زور سے رو رہے ہو, اگر اس طرح روتے رہو گے تو تمہارے پڑوسی کیسے سو پائیں گے. یعنی شاعر اپنے غم کو ہمیشہ بڑا چڑھا کر کہتے ہیں. اسی طرح یہاں پر بھی میر انیس نے مبالغہ آرائی سے کام لیا ہے. ساون بھادو کہا ہے اپنی دونوں آنکھوں کو. پورے سال ایک ہی جھڑی رہتی ہے, ایک ہی موسم میرے دل پر طاری رہتا ہے کہ میں روتا رہتا ہوں. میرا غم ہے کہ کسی طرح کم ہونے نہیں پاتا. چہرے پر آنسوؤں کی چادر پڑی رہتی ہے ہمیشہ. اس طرح میر انیس نے اپنے غم کو بیان کرنے کی, اپنے درد کو بیان کرنے کی کوشش کی ہے. بہت بہت شکریہ.